एक बात है लॉ एंड ऑर्डर की। लॉ एंड ऑर्डर का जो मसला है वो कब से शुरू हुआ है? तारीख में जाओ, हक बोलो, सच बोलो। इमरान खान की हुकूमत थी, उस वक्त कितने ड्रोन हमले हुए, कितनी दहशतगर्दी की वारदातें हुई, कितने खुदकुश हुए। फिर रिजीम चेंज करके इमरान खान की हुकूमत गिराई गई, उसके बाद क्या हालत बनी है, मुल्क की वो बनाने वाले कौन है? यही PDM-1 और ये सारे इदारे इसके जिम्मेदार हैं, क्योंकि इदारे लगे तरीके साहब के पीछे, इदारे पड़ गए तरीके साहब को तोड़ने के चक्कर में। और दहशतगर्दी जब मुझे सुबह मिला है तो दहशतगर्दी का हाल ये था कि यहाँ पर पुलिस का फौज पे एतमाद नहीं था। सुनो और चलाओ इसको। अब 3 जिलों में जब मैं आया तो मेरी पुलिस ने हड़ताल कर दी कि भाईजान ये फौज यहाँ से निकालो, हम जाने और ये दहशतगर्द जाने। इदारों पर पुलिस का एतमाद नहीं था। इस वक्त भी हमारे डिस्ट्रिक्ट के अंदर एतमाद नहीं है आपकी आवाम का, आपके इदारों के ऊपर, आपकी फोर्सेस के ऊपर। इस हालात में इन्होंने हमें सूबा दिया। अल्हम्दुलिल्लाह पुलिस डट के मुकाबला कर रही है। CTD का रिकॉर्ड उठा ले, कितने मुकाबले किए, कितने हमले हमने उनके दस्पा किए, कितना फिगर है देख लो। ऑपरेशन आपने किए थे, ऑपरेशन में कितने दहशतगर्द आपने मारे, अभी देख लो कि हम लोग बगैर ऑपरेशन के किस तरीके से मुकाबला कर रहे हैं। और दूसरी बात आप कर रहे हैं जहां तक साने की बात है, साने अल्लाह की तरफ से हो जाते हैं, ठीक है। इससे पहले कुरम में मसला था, 100 साल से पुराना मसला है कुरम का। कुरम के मसले के अंदर जब हम आए तो कुरम का मसला हमें विरासत में मिला इन लोगों की नायली की वजह से। आज अल्हम्दुलिल्लाह 4 महीने हो गए हैं, रोड भी खुला है, रास्ता भी खुला है, कोई मसला नहीं हो रहा। हमने वहां से पीछे कर दिया और इसमें CTD ने और पुलिस ने और प्रोविंशियल गवर्नमेंट ने इसके अंदर फ्रंट फुट पे हम आए हैं, हमने इसको लीड किया है। अब मेरे डिप्टी कमिश्नर को वहां पर भी गोलियां लगी, अल्लाह ने उसको बचा लिया। आज जो वाकया हुआ है इससे पहले खुदकुश वाकये शुरू हो चुके हैं। उसकी वजह यह है कि जो खित्ते के अंदर इस वक्त हालात चल रहे हैं, खित्ते के उन हालात के ऊपर मैं पहले दिन से कह रहा हूं कि मुज़ाकरात करो। एक ऐसा पड़ोसी मेरा 2200 स्क्वायर किलोमीटर की लेंथ में पड़ा हुआ है कि जिसने 2 सुपर पावर को शिकस्त दी हुई है। आप उनके खिलाफ जिस तरह की पॉलिसी लेके बैठे, उस पॉलिसी को चेंज करो। और मैंने ऑफर किया कि हम वहां पे भेजते हैं, अपना जिरगा भेजते हैं अपने रिवाज के मुताबिक। मेरी कोई नहीं सुन रहा था। जब मेरी नहीं सुन रहे और इनसे चीजें कंट्रोल नहीं होती तो यार तो मुझे इजाजत दे दें कि मैं उनसे बात कर लूं। वो ये कहते हैं आपका डोमेन नहीं है। जो वो मेरा डोमेन नहीं है तो फिर अगर आपका डोमेन है तो मुझे बताओ भैया दहशतगर्द कैसे आते जा रहे हैं। इस वक्त 80% टेररिस्ट KP में जो है वो उसका ताल्लुक अफगानिस्तान से है। कैसे अफगानिस्तान इस तरफ आए हैं, किसकी नायली है, बॉर्डर किसकी जिम्मेदारी है? बॉर्डर मेरी जिम्मेदारी नहीं है, बॉर्डर इनकी जिम्मेदारी है। अफसोस ये है कि अपनी जिम्मेदारियां जब आप छोड़ देते हैं, जब अपनी जिम्मेदारियां छोड़ के आप उस काम पे लग जाते हैं जो आपका काम नहीं है, तो फिर ऐसे हालात बन जाते हैं। लेकिन हम मुकाबला कर रहे हैं उसका और इंशाल्लाह मुकाबला करेंगे आखिरी दहशतगर्द तक। हमारा मुकाबला जारी है। हम जब मुज़ाकरात की बात करते हैं तो मुज़ाकरात की बात इसलिए नहीं कहते कि हम दहशतगर्दों से मुज़ाकरात कर रहे हैं। हम अफगानिस्तान गवर्नमेंट से मुज़ाकरात की बात करते हैं और अफगानिस्तान की गवर्नमेंट एस्टेब्लिश होने के बाद जिसकी भी है उसको पूरी दुनिया मान चुकी है। हम यहाँ पे बड़े फिलासफर बन के अपने कोई पॉलिसियां बना के बैठे हैं, उधर तो हम बने हुए हैं गुलाम उनकी पॉलिसियों पे हम चल रहे हैं। हमारी अपनी खादा पॉलिसी अगर होती इमरान खान के टाइम की तरह तो नहीं ये दहशतगर्दी थी, नहीं आपके ड्रोन हमले थे, नहीं आपके खुदकुश हमले थे और नहीं वहां पे अमन के हालात थे। तो जिन्होंने हालात बनाए हैं कभी DG SPR साथ बैठ के उससे भी पूछ लिया करो, उससे भी सवाल कर लिया करो मेरे भाई। वहां पे पर्ची मिल जाती है कि तुम्हें ये सवाल करना है बस, और तुम वही सवाल करते हो। वो पर्ची के अलावा कहीं लफ्ज ऐड ही कर लिया करो, आप भी ऐड कर लिया करो। जो मफरूजा मेरे पे कह रहे हो कि जी मेरे खिलाफ मेरे अपनी पार्टी में लोग हैं जो मुझे गिरा देंगे, ऐसा तो कुछ है नहीं। लेकिन एक सवाल मेरी तरफ से भी कर लेना इस दफा जाकर। आपको दवा मिलती है, बैठे होते हैं, मैं सब देखता हूँ आपको। एक सवाल मेरी तरफ से भी करना कि DG SPR साहब आप ये बताओ कि पाकिस्तान में सब पॉपुलैरिटी के लिहाज से आप कहाँ स्टैंड करते हैं? बेशक ये जंग भी हो गई है, हमें खुशी है, हमने मुकाबला जीत लिया, हमें खुशी है, हमें फख्र है, हमने भी साथ दिया है, इमरान खान ने साथ दिया है उसमें। लेकिन ये बताओ कि पब्लिक सर्वे को भी बता दिया करो उनको। आपको तो पता है पब्लिक सर्वे का कितनी कोई अवाम सपोर्ट कर रही है इस निजाम को, कितनी कोई अवाम सपोर्ट कर रही है इन लोगों को। तो उस सर्वे का भी अगर परसेंटेज नहीं पता, मैं बताता हूं आपको। लेटेस्ट सर्वे एज पर आर्मी अपनी सर्वे करती रहती है। आर्मी की सर्वे के मुताबिक इमरान खान की पॉपुलैरिटी 88% है। मैं आप इधर से बता रहा हूं, आप ये चला देना और आप ये सवाल जरूर करना। ये उनकी सर्वे के मुताबिक 88% है। कोई कहे साबित करना है, मैं साबित भी कर दूंगा। उनकी सर्वे के मुताबिक, हमारी अवामी सर्वे के मुताबिक 93% है। तो भाईजान जरा ये बातें वहां पे किया करो थोड़ी सी। हमारे पे सवाल की इजाजत होती है। मुल्क पे जुल्म हो रहा है, मुल्क पे फसाइयत हो रही है, लोगों को उठाया जा रहा है, लोगों के घर तोड़े जा रहे हैं, लोगों को जेलों में डाला जा रहा है, तशद्दुद किया जा रहा है।
آپ جا کے سوال نہیں کرتے شہباز شریف سے, مریم نواز سے, کہ تم نے پنجاب میں جو وتیرہ اٹھایا ہوا ہے, تم ایک خاتون ہو, تم لوگوں کے گھروں میں پولیس کو گھسوا کے ان کی فیملی کی تذلیل کروا رہی ہو, تم کہاں سے بات کرتی ہو ہیومن رائٹس کی, تم کہاں سے جمہوریت کی بات کرتی ہو؟ یہ سوال تو کیا کریں ان سے. یہ ساری فسائیت کون کروا رہا ہے, کون کروا رہا ہے اور کون کر رہا ہے, ان سے سوال کیا کرو. دیکھو ایک دن مرنا بھی ہے سب نے یار, اللہ کو جواب نہیں دینا, کچھ کر لیا کرو, ابھی نہیں کرتے ہو میرے یہ پوائنٹ چلا دینا, پھر میرا حوالہ دے کے پوچھ لینا ڈی جی ایس پی آر سے یا مریم سے کہ جی علی امین یہ کہہ رہا تھا, تو چلو اب آپ جواب دے دے کر اپنی نہیں ہے ٹھیک ہے. بتائیے گا کہ پریس کانفرنس سے لگ رہا ہے کہ باقی بڑی سیریس کوشش ہو رہی تھی حکومت کو کرانے کی, کون کوشش کر رہا تھا, کیا سیاسی سطح پہ یہ کوشش ہو رہی تھی, کوئی پارٹیاں ملوث ہے, گورنر ہے, کس قسم کی کوشش ہو رہی تھی, یہ بتائیے گا. دوسرا, آج بڑا اجلاس تھا, ہم سوچ رہے تھے کہ مفاوضت کا پیغام بھی جائے گا, لیکن لڑائی کا پیغام جا رہا ہے پھر ریاست کے ساتھ یا ویسے سب کے ساتھ. کیا مفاہمت کا راستہ بھی اپنایا جائے گا, کیا آپ کی مذاکرات کرتے ہیں؟ سوال کا جواب یہ ہے کہ دیکھیں حکومت جب یہ شروع ہوا آپ کا کیس دوبارہ ریزرو سیٹ والا 9 بجے تک ہمارا فیصلے پہ روان نہیں ہوا, پھر جب شروع کیا تو ظاہری بات ہے وہ کیونکہ فگر جب کم ہو تو ظاہری بات ہے پولیٹیکل پارٹیاں بھی کرتی ہیں, یہ سازش کے تحت بھی کرتی ہیں اور ایز جمہوریت بھی کرتی ہیں کہ لوگوں کو توڑا جائے اور حکومت کو ٹاپل کیا جائے. میں 1 مہینے کے لیے جیل گیا, پیچھے ہماری 2 حکومتیں انہوں نے گرا دی ہمارے لوگوں سے, ایسا ہی ہے نا, بلوچستان کی حکومت گرا دی اور کشمیر کی 2/3 اور 3/4 میجارٹی تھی ہماری, گرا دی. تو اس وقت سے انہوں نے یہ کام شروع کیا ہوا تھا. پھر بجٹ والی چیز میں انفارچونیٹلی ایک ایسا ماحول بن گیا کہ اس میں عمران خان کی ملاقات کے ساتھ جو چیز آئی تو اس میں انہوں نے نام مل کر ایک پریشر بلڈنگ شروع کر دی کہ شاید میں اس بات سے پیچھے ہٹ جاؤں گا اور ہم جو ملاقات نہیں کریں گے اور بجٹ پاس نہیں کریں گے تو یہ ایمرجنسی لگا دیں گے جو یہ آئین کے مطابق لگا سکتے ہیں. اور ان کا پورا پلان تھا, وہ پلان کا ختم ہو گیا. اب یہ دوبارہ اس بات پہ آ رہے ہیں جو آپ کر رہے ہیں کہ جی لوگوں کو توڑیں گے. تو یار بھائی میں تو پھر کہہ رہا ہوں تمہاری اوقات نہیں ہے, میں چیلنج کر رہا ہوں اداروں کو, ریاست کو, پارٹیوں کو, سب کو. پیسہ بھی تمہاری جتنا لگا سکتے ہو, جتنا تم ظلم کر سکتے ہو, نہ تم ڈرا سکتے ہو, نہ تم خرید سکتے ہو, کیونکہ میرے ٹائم ٹیسٹڈ بندے ہیں. یہ ٹائم ٹیسٹڈ لوگ جو میرے ہیں نا, میرے پاس اتنے ہیں کہ انشاءاللہ عمران خان کی ضمانت کا میں امین ہوں اور میں چیلنج کر کے کہہ رہا ہوں گرا کے دکھاؤ, چھپ کے نہیں, بربلا. اچھا ایک لفظ میں آپ سے ایڈ کرتا ہوں. دیکھو آج کی جو میٹنگ ہے ہمارا کوئی پیغام سختی والا نہیں ہے, ہم نے اس لیٹر کو کیا ہے, ڈائلاگ والا کو بھی ہم نے کنسیڈر کیا ہے ڈائلاگ کے لیے, پر ہم نے آپ کو کہا کہ ڈائلاگ ہم کہتے ہیں کہ صرف زبانی نہ ہو, اس کے لیے اگر آپ نے کرنے ہیں تو کوئی کنکریٹ سٹیپ لیا جائے. تو فرسٹ تھنگ واز کہ ہم نے کہا تھا ایون بجٹ کی اسپیچ پہ آپ خان صاحب کی ملاقات کرائے, ابھی تک وہ بھی نہیں ہو سکا. کل بھی فیملی کی ملاقات نہیں سی, 2 بہنیں ہوئی ہے, دوسری ہوئی ہے. اگر آپ ان کو طرف ایکسس نہیں الاؤ کریں گے تو کوئی چیز آگے نہیں. اس میں ابھی دونوں یہ 2 ہوں گے, آپ کلب کر لیں, آپ بھی پوچھ لیں وہ بھی پوچھ لیں, پھر یہ ہم کیونکہ اس کو اینڈ کرنے کی طرف جا رہے ہیں. دونوں کو, تینوں کو, چاروں کو, 5 کو, کوئی چھٹا بھی ہے تو کوئی اور پیچھے بیٹھے اس کو بھی ساتھ ہے. سر میں نے ایک بات کی ہے کہ میں سیاسی طور پر اور آئینی طور پر ان کو چیلنج دے رہا ہوں. خیر آئینی کام تو یہ مسئلہ بھی لگا لیتے ہیں, ایک دفعہ تو نہیں کئی دفعہ لگے. سب معاملے 2 سوال نہیں, آپ کریں ہو گیا ان کا سوال. دیکھیں یہ پالیسی جو ہے میرے ہاتھ میں نہیں ہے, یہ پالیسی میرے ہاتھ میں نہیں ہے. دیکھیں ہر ایک اپنا ڈومین ہے, بارڈر جو ہے وہ فوج کے حوالے ہیں, نیچے ایریا میرے حوالے, ہر ایک اپنا کام کرنا ہے, ہر کوئی اپنا کام ٹھیک کرے گا تو تشکیل ختم ہو جائے گی. تو نکلتے ہیں, بیمار ہو جاتے ہیں, ان کی ڈیتھ ہو جاتی ہے. دوسری طرف آپ کے رہنما خط لکھ رہے ہیں کہ مذاکرات کیے جائیں, ہر سطح پر کیے جائیں. کیا ان کی جان کو کوئی خطرات ہیں یا پریشر ہے؟ کیونکہ والی پی ٹی آئی مجھے کہتے نظر آتے ہیں کہ وہ اسٹیبلشمنٹ سے ہی مذاکرات کریں گے, سیاسی طور پہ وہ مذاکرات کیا کہیں؟ میں جواب دوں. دیکھیے پہلی بات تو یہ ہے کہ عمران خان جب جیل سے باہر بھی تھے تو عمران خان نے ہمیشہ مذاکرات کی بات کی اور ساتھ یہ کہا کہ اپنے لیے نہیں پاکستان کے لیے میں تیار ہوں. اس کے بعد اس طرح چیئرمین صاحب نے کہا, مسٹر گور صاحب نے, کہ یہ خود مذاکرات کے لیے سیریس نہیں ہے کیونکہ یہ اس وقت ملک کو ڈنڈے کے زور پہ چلانے کے اوپر نون لیگ کی کیا اوقات ہے آپ کو نہیں پتا, پیپلز پارٹی کی کیا اوقات ہے.
मुल्क किसके हाथ में है, जिसके पास ताकत है, जो चला रहा है, दूसरे ही मुज़ाकरात करेंगे। तो बाकी हमने कभी भी इसे इनकार नहीं किया, लेकिन अगर ये मुज़ाकरात के लिए सीरियस है तो पहली बात जो मिस्टर गौर साहब ने कही वो ये थी कि हमारी तो मुलाकात तक तो नहीं छोड़ रहे हो, हम मुलाकात करेंगे तो कोई मुज़ाकरात होंगे, जब इमरान खान से मिला ही नहीं रहे हो तो फिर किस चीज़ की। और बाकी तहरीक के हवाले से आपने कहा है, तहरीक का मुहर्रम के बाद हम शुरू कर रहे हैं, इंशाल्लाह पूरे पाकिस्तान से तहरीक शुरू होगी। हम अपने पॉलिटिकल तरीके के साथ पीसफुली हमेशा करते हैं, हम करेंगे उसको, और फिर अगर हम उसको बढ़ाएंगे और आगे बढ़ेंगे और उसके बाद फिर ये पहले की तरह से गोलियां मारेंगे तो इधर उससे बदलाव भी करेंगे। एहतजाज के बारे में खान साहब ने कहा है, तहरीक का बताएं।